नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफ़ियत होंगे, और जहाँ भी होंगे अल्लाह जल्ल शानुहु सबको खुश रखे और आबाद रखे। आज की इस वीडियो में एक ऐसा वजीफ़ा देने जा रहा हूँ जिससे आपके तमाम काम हो जाएंगे, तमाम मकासिद पूरे हो जाएंगे, तमाम हाजत पूरे हो जाएंगे और हर मुश्किल से अल्लाह जल्ल शानु आपको निकाल फेंकेगा। और सबसे बढ़कर आखिरत का भी निजात है, आखिरत का भी सामान है और आखिरत का भी उसमें आपको फ़ायदे हैं, सिर्फ दुनियावी नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का अहादीस मुबारक हैं कि दो कलमे ऐसे हैं कि बोलने में आसान है, सिर्फ दो कलमे हैं, और दो कलमे ऐसे हैं कि बोलने में ज़्यादा आसान लेकिन वज़न में सबसे भारी और सबसे ज़्यादा वज़नदार। तो मेरे भाई, इस अहादीस मुबारका के साथ एक और कलमा अगर आप मिलाओगे तो 3 कलमात हो जाएंगे, और ये 3 कलमात दुनिया के हर मुश्किल से छुटकारा दे देगा। दुनिया के हर मुश्किल से अल्लाह जल्ल शानु आपको दूर रखेगा। बुखारी शरीफ का बिल्कुल एंड वाला आखिरी हदीस मुबारक है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। अब देखे दो कलमे हैं और इसमें क्या है? अल्लाह जल्ल शानुहु की बड़ाई है, अल्लाह जल्ल शानुहु का अज़मत है और अल्लाह जल्ल शानुहु का मकाम मर्तबा। मतलब ये है कि हम उनको ऐसे कलमात के ज़रिए याद करते हैं जिसके ज़रिए अल्लाह फ़ौरन हमारी तरफ मुतवज्जह हो जाता है। कलिमतान हफ़ीफ़तान, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस मुबारक है कि दो कलमे हैं और इंतहाई मुख्तसर हैं लेकिन सबसे ज़्यादा भारी हैं। अब इसके साथ अगर आप ये मिलाओगे व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह, एक बात, ये एक पॉइंट होगा। अब दूसरा पॉइंट ये है कि अगर आप इनको ख़ास टाइम पर अदा करोगे और ख़ास तादाद में, तो फिर मेरे भाई सोने पे सुहागा है। पूरी दुनिया आपकी मुट्ठी में है और अल्लाह आपको पूरी दुनिया का बादशाह बना देगा। एक बादशाह तो ये है ना कि ज़बानी जबा खर्ची है, और एक ये है कि दिल का बादशाह। तो अल्लाह जल्ल शानु आपका दिल गनी कर देगा, गिना से भर देगा, और साथ साथ अल्लाह जल्ल शानु तमाम रास्ते आपके लिए खोल देगा, और अल्लाह जल्ल शानु आपके साथ बहुत ही नरमी के साथ सलूक करेगा। मेरे भाई, मैं इन कलमात के बारे में क्या बताऊं? जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुछ बता दिया तो मेरे बताने का फिर कोई हक नहीं है, लेकिन जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं वही हम बता सकते हैं। अच्छा, ये आप नोट कर ले, मैं स्क्रीन के ऊपर भी लगा दूंगा। दो तरह के उलमा किराम से और आमिलीन हजरात से नकल है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह, एक ही हो गया। अब यही कलमात हैं लेकिन एक लफ्ज़ इसमें नहीं है। वो कौन सा है? सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन मेरा अपना मामूल जो है और लोगों को जो बता रहा हूँ वो ये है, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह। लंदन में यूके में मेरी बहन थी, उसके ऊपर लाखों पाउंड कर्ज था, और इतना कर्ज कि वो घर से भी नहीं निकल सकती थी और बहुत ही परेशान, इतना
کہ ان کا کوئی حد نہیں تھا. تو میرے بھائی ہر راستہ ان کے لیے بند تھا. بند گلی میں داخل ہوئی تھی اور اپنوں نے ان کے ساتھ جو انہیں دھوکہ کیا، فراڈ کیا، ان کی وجہ سے انہوں نے قرض لیا اور حکومت سے بھی قرض لے لیا، یار دوست سے بھی قرض لے لیا. مطلب ایسے پھنس گئی ایسے کہ خودکشی کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا. یہ ان کا زبان ہے. لیکن میں نے ان کو بولا کہ اگر آپ خودکشی کر لو گی تو پورا کا پورا آگے زندگی جو نہ ختم ہونے والا ہے وہ آپ جہنم میں گزارنا چاہتی ہو تو خودکشی کر لو، نہیں چاہتی ہو تو اللہ کی طرف کیوں متوجہ نہیں ہوتی ہے؟ اللہ نے اگر ہر راستہ بند کر دیا نا تو یہ وظیفے والا راستہ، یہ مانگنے والا راستہ، اللہ سے مانگنا، یہ تو کھلا ہوا ہے. یہ کیوں آپ اختیار نہیں کرتی؟ تو ان کو جو خاص ٹائم بتایا، خاص تعداد بتایا، وہی آپ لوگوں کو بھی جو ہے نا بتا رہا ہوں. جب میری بہن نے 1 ہفتہ یہ عمل کیا تو اللہ نے تمام قرضے اتار دیے، تمام قرضے، اور یہاں تک کہ ان کے پاس 1000 پاؤنڈ ان کے پاس جمع ہو گئے. اب روزانہ آپ لوگوں نے 1 تسبیح پڑھنی ہے، لیکن تسبیح خاص ٹائم پر، اور وہ خاص ٹائم نہیں ہے کہ صبح نماز کے لیے آپ اٹھ گئے تو سنت آپ لوگوں نے 2 رکعت پڑھ لیا، اس کے بعد اس ہی جگہ پر آپ نے بیٹھنا ہے، اٹھنا نہیں ہے. 100 مرتبہ یہ آپ نے پڑھنا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، استغفر اللہ. اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف آپ نے پڑھنا ہے، درود ابراہیمی. میرے بھائی 3 دن کے بعد آپ کو رزلٹ ملے گا، 3 دن کے بعد. لیکن اگر ایسا راستہ ہو اور ایسا مشکل ہو اور مشکل بڑا ہو تو آپ 1 ہفتہ پڑھیں. لیکن میرے اپنی زندگی کا معمول یہ ہے کہ میں پورا زندگی، میں نے اپنے زندگی کا یہ حصہ بنایا ہوا ہے، اور جب سے یہ عمل میں نے شروع کیا ہے اس دن سے لے کر آج دن تک اللہ نے مجھے کسی کا محتاج نہیں بنایا. الحمدللہ، الحمدللہ ثم الحمدللہ. اللہ کا جتنا شکر ادا کرو اتنا کم ہے. اللہ کا شکر ہم ادا ہی نہیں کر سکتے. تو یہ آپ شروع کر لیں. شروع کرنے کے بعد پھر اس ہی ویڈیو کے کمنٹ میں آپ مجھے بتائیں. انشاءاللہ تعالی آپ کے نسلیں مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گی. اجازت سب کو ہے، ہر کسی کو اجازت ہے، خاص اور عام کوئی نہیں، ہر کسی کو خاص اجازت ہے. نہ واٹس ایپ پر مانگنے کی ضرورت ہے اور نہ کمنٹ میں. لیکن صرف کمنٹ میں آپ لکھ کے اللہ اکبر یا یہ الفاظ لکھ کے انشاءاللہ تعالی میرے بھائی اللہ جل شانہ ہر بند راستہ آپ کے لیے کھول دے گا، اور اللہ جل شانہ کا مدد ہو آپ کے ساتھ شامل حال ہو جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.